इस वक्त मैं तारिक भाई से रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर वो हमें कोई थोड़ा सा, क्योंकि एक हमारे अच्छे बनाना स्पेशलिस्ट हैं, वो हमें कुछ शक्कर मैनेजमेंट के बारे में कुछ चीज़ें अगर बता दें तो। तारिक भाई। अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी टॉपिक साईं ॾाढा कवर करे वियो आहे हिन तव्हांखे वाटर शक्कर्स जो ॿुधायो, ब्रॉड लीव, नैरो लीव। अच्छा ये कैमरे के लिए। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिन काफ़ी शयूं साबित साहब ॾाढियूं ब्रीफ कयूं त बा शक्कर मैनेजमेंट कीअं बनाना जी डिज़ीज़ जे हवाले सां काफ़ी खोड़ सारा टॉपिक कवर थी विया आहिनि। शक्कर मैनेजमेंट जो इन हवाले सां जेको रोल आहे, बेसिकली तव्हां कुझु क्वेश्चन अहिड़ा हुआ त असांजा जो फरियूं नंढियूं थियूं आहिनि, बंच नंढो थो थिए, इहो सॼो किरदारु शक्कर मैनेजमेंट जो आहे। जॾहिं तव्हांजी ओवर पॉपुलेशन थिए थी, पाण फील्ड में हणूं था 700, 750, 800 थुड़, उर्दू में करें या उर्दू में करें तो बेहतर, क्यों शायद कुछ फील्ड में हम क्या करते हैं कि हमारे ग्रोअर्स का कॉन्सेप्ट होता है कि हमने काफ़ी ग्रोअर्स ने कॉन्ट्रैक्टर बनाना लगाते हैं। वो क्या करते हैं, उनके लिए ये बेसिक प्रॉब्लम ये होता है कि उनके पास शक्कर मैनेजमेंट नहीं होती। इसी वजह से वो क्या करते हैं कि वो लगाते तो 600-700 जो है न राइजोम लगाते हैं, इसको राइजोम बोला जाता है, जिसको हम सिंधी में थुड़ कहते हैं। तो आगे चल के वो जब क्रॉप ग्रो हो रही होती है तो वो एक शक्कर पे, एक समझो यूनिट पे 2-2, 3-3 बच्चे मतलब जो है ना शक्कर रख लेते हैं। उसका एंड रिज़ल्ट नतीजा क्या निकलता है, पहले साल तो वो प्रोडक्शन अच्छी ले लेते हैं, पहले साल वो अपनी प्रोडक्शन अच्छी ले लेते हैं। जो सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर आता है ना, वो फिर उनकी बंच की साइज़ रिड्यूस हो जाती है। वो रिड्यूस क्यों हो जाती है कि उसकी हाइट नहीं होती, शक्कर की हाइट कम हो जाती है, बच्चा छोटा रह जाता है, फ्लावर बंच, और उसके बाद वेजिटेटिव ग्रोथ भी रुक जाती है। आप अभी जो सीज़न आ रहा है ना, आप यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ की शक्कर मैनेजमेंट में साईं बैठे हुए हैं, रिजवान साहब, असद साहब। ये असद साहब अच्छे समझो कि हैंडल करते हैं शक्कर की मैनेजमेंट को यहाँ पे, इनके मालियों को या जो भी है ये खुद ही करते हैं। तो क्या है कि स्पेस दिया जाता है, तो इसमें में उस पर प्रॉपर सनलाइट मिलती है। सनलाइट मिलने के बाद ज़ाहिरी बात है वेजिटेटिव ग्रोथ रुकती नहीं। जो दूसरे समझो कि जो कॉन्ट्रैक्टर के बनाना होते हैं ना, उनमें पहले शक्कर ज़्यादा होते हैं, वो बच्चे होते ही इतने हैं। तो ओवरऑल हमारी जो यील्ड है ना, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक यील्ड हमारी रिड्यूस हो जाती है। उसके साथ जो रेट्स हैं ना, ऑटोमेटिकली सप्लाई कम हो जाती है, डिमांड बढ़ जाती है, रेट्स ऊपर आ जाते हैं। तो वो कोई नहीं करता। असल मेन चीज़ ये है कि पहले दिन से बनाना लगाने के बाद फ़ौरन समझो कि 4 माह के बाद शक्कर सिलेक्शन स्टार्ट हो जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा 1 शक्कर, 2 शक्कर नए केले में, बाकी जो पुराना केला है उसमें 1 शक्कर। उसका 5.5 से 6 फुट स्पेस होना चाहिए। समझे, एक पौधा दूसरे पौधे से 5.5-6 के दरमियान, कम से कम, ज़्यादा भी हो सकता है। फिर क्या होगा कि उसकी बंच की जो है ना, बंच बड़ा हो जाता है। जो टकों में लोड होता है, आजकल के दौर में ये लोड होता है कि 400 बंच की आप लेट सपोज करेंगे, 1 शक्कर आप रख रहे हो, आप साल में 2 क्रॉप ले सकते हो। 2 समझो 1600, आप 800 आपके पास पौधे हैं, 1600 बंच आप ले सकते हो। वो लेट सपोज करो कि वो जो 400 बंच हैं ट्रक में, एक ट्रक में 400 तक आए, तो आप साल में समझे आपके पास आप 2 प्रोडक्शन दे सकते हो, मतलब 1 यूनिट से 2 बंचेस, तो कितने हो गए? 1600।
کتنی ٹکیں ہو سکتی ہیں؟ 4 ٹکیں ہو سکتی ہیں. اس میں ظاہری بات ہے کچھ ڈیفارم ہوں گے, کچھ خراب ہوں گے, کچھ اسٹریس کی وجہ سے خراب ہوں گی, یا تو کیا ہوتا ہے کہ پھر پروڈکشن ہماری 2 ٹکوں 2.5 تک ہو جاتی ہے. مگر عام جو گروور ہے نا, جو کانٹریکٹر ہے, ان کے بنچز لگتے ہیں 1000 1200, پھر ان کی پروڈکشن نہیں بڑھ سکتی. کہ ایک ہماری متھ ہے کہ ہم نے اس کو ہائی ڈینسٹی کر دیا, جتنا شکر زیادہ رکھ لیے, ویجیٹیٹیو گروتھ کم ہو گئی. اس کے بعد ہم فرٹیلائزر بھی یوز کرتے ہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اگر میرا یہی ہے کہ شکر مینجمنٹ ہو جائے تو آٹومیٹیکلی پروڈکشن کسی بھی گروور کی بڑھ جائے گی, اور اس کو ریٹ بھی اچھے ملیں گے. وہ کیسے بڑھے گی؟ سوال یہ ہوتا ہے کہ 100 ایکڑ پہ ایک بنانا کا مالی چل رہا ہے, وہ تو شکر سلیکشن نہیں کر سکتا 100 ایکڑ پہ. آپ نے کبھی انٹرویو کر کے دیکھا ہو کانٹریکٹر کے پاس ایک ہی بندہ ہوتا ہے, جہاں وہ اب باہر سے 3-4 ماہ کے بعد ایک منگوا دیتے ہیں, وہ ڈیسکرنگ کرتا جا رہا ہے. یہ مینجمنٹ والا طریقہ صحیح نہیں ہے. اس سے کیا ہو رہا ہے؟ ایک تو آپ نے جو کہا کہ پیناما ولٹ اسی وجہ سے بھی پھیل رہی ہے, کیونکہ باہر کا مالی آتا ہے, وہ تو پیورلی ہائیجینک نہیں ہوتا نا, اس میں ڈیزیز اسپریڈ کا بھی زیادہ چانس ہے, اور پروڈکشن بھی لو ہوتی ہے. وہ کانٹریکٹر ہیں, وہ اسی طرح چل رہا ہے. تو میرا یہ ہے کہ شکر سلیکشن کے لیے کم سے کم جو ہے ایک مالی کو رکھنا چاہیے 10 ایکڑ پہ, وہ صحیح اس کی دیکھ بھال کرے. سمجھو کہ 100 ایکڑ ہے تو کم سے کم 10 بندے اس کے پاس ہونے چاہیے. وہ ہوتے نہیں ہیں, وہ سمجھو کہ ایسے ہی کام چلتا ہے تو پروڈکشن بھی لو ہو جاتی ہے, اور بنانا کی صحیح مینجمنٹ بھی نہیں ہوتی. ایک بڑا مین ریزن ہے, جہاں بھی آپ نے دیکھا ہوگا اچھے کیلے ہیں, ان کی شکر مینجمنٹ صحیح ہوگی. پھر فرٹیلائزر کا رول سیکنڈ ہی آ جاتا ہے. فرٹیلائزر ہے یا آپ کے جو سوائل ہے, اس کا سیکنڈ ہی رول پھر بن جاتا ہے. کیونکہ یہ چیزیں نہ ہونے کی وجہ سے وہ کیا ہو جاتا ہے کہ پروڈکشن اسی وجہ سے لو رہا ہے, اور بنچ بھی ہائی نہیں ہو رہا, بنچ کی سائز بھی اچھی نہیں ہو رہی. دوسرا یہ جو ہٹ ہوتا ہے, اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میرا اکثر یہ ہوتا ہے کہ کہتے ہیں مئی اور جون میں فرٹیلائزر نہیں ڈالنا چاہیے. شکر کی سلیکشن وہ آپ فرٹیلائزر دو نہیں دو, ٹیمپریچر ریز ہوں گے, آپ کا بنچ ڈیفارم ہوگا یا فنگر سائز ریڈیوس ہو جائے گی. یہ کس کا کوشچن تھا؟ یہ آپ کس علاقے میں کی بات؟ ہاں, گوٹیجن میں تو آٹومیٹکلی ہوگا, کیونکہ وہاں کے ٹیمپریچر بہت ہائی ہیں. ٹیمپریچر کا بہت رول ہوتا ہے ڈیفارمیشن میں, کیونکہ ان زمانوں میں اگر آپ کا فلاور نہیں آئے, لیٹ آئے, تو آپ کی فنگر ویسے ہی. ایون گھوٹکی میں ایک پریکٹس میں نے دیکھی ہے کہ یہ جون جولائی کے اندر بھی انہوں نے فرٹیلائزر ڈالا. گھوٹکی کے اندر جون جولائی کے اندر بھی فرٹیلائزر یہ ڈال رہے ہوتے ہیں جنوری میں. اچھا, اس کے ساتھ پھر گوڈی بھی کرتے ہوں گے. گوڈی کرتے ہیں تو ہماری جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں, اس میں بھی نقصان ہوتا ہے. پہلے نمبر پہ آپ کہاں بھی جاؤ کہ شکر سلیکشن کے لیے اپنے بندے تیار کریں. اس کے بعد باقی آگے چل کے جو آپ کو کون سا شکر ہے, کیسا ہے, اس کے کس طرح کرنا ہے, کس طرح رکھنا ہے نا, فیلڈ میں آپ کو پتہ چلے گا. تھینک یو.